हमारे इमोशन और कुछ नहीं, बस हमारे पास्ट एक्सपीरियंस का केमिकल रिएक्शन है। इन केमिकल के कारण ही हमारे दिमाग में मेमोरीज बनती है, और जब ये मेमोरीज हमारे दिमाग में घर कर लेती है तो ये हमारे लाइफ का हिस्सा बन जाते हैं। हम इंसानों के लिए पास्ट एक्सपीरियंस और यादों से छुटकारा पाना बहुत मुश्किल होता है, यहाँ तक कि हम इनके एडिक्ट हो जाते हैं, और इस वजह से हमारी बॉडी को भी एड्रेनालाइन की आदत पड़ जाती है, जिसकी वजह से हमारा दिमाग पास्ट को भूलना ही नहीं चाहता। पास्ट को भूलने के लिए यह ज़रूरी है कि हम अच्छी चीज़ों के बारे में सोचें, प्यार और खुशी के बारे में सोचें, और अपना ध्यान प्रेजेंट पर लगाएं। द प्रेजेंट मोमेंट। ऑथर कहते हैं, अगर आप सुपर नेचुरल बनना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें यह सीखना होगा कि हम प्रेजेंट मोमेंट को कैसे पहचानें, और हमें यह भी सीखना होगा कि कैसे हम इस फिजिकल वर्ल्ड और टाइम को देख सकें। साथ ही यूनिवर्स से जुड़ने के लिए हमें अपना मन साफ रखना होगा। जब हम किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं तब हमारा दिमाग इलेक्ट्रिकल चार्ज पैदा करता है, और इसके बाद जब हमारे थॉट्स केमिकल रिएक्शन करते हैं तो हमारे अंदर फीलिंग और इमोशन भी पैदा होते हैं, और इन इमोशंस की वजह से हमारे चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनता है, क्योंकि तब हम एनर्जी क्रिएट कर रहे होते हैं। एक इंसान के लिए ये मुश्किल नहीं है कि किसी को देखकर वो पता ना कर सके कि दूसरा खुश है या दुखी है। की वजह है कि हर इंसान के अंदर उसी तरह की एनर्जी निकलती है जिस तरह वो सोच रहा होता है। जब इंसान गुस्से में होता है तो लो फ्रीक्वेंसी एनर्जी पैदा होती है, वहीं लव, हैप्पीनेस और जॉय हाई फ्रीक्वेंसी एनर्जी पैदा करती है। तो अगर आप अपने चारों तरफ हाई फ्रीक्वेंसी एनर्जी क्रिएट करना चाहते हैं तो आपको अपने पास्ट का सारा एक्सपीरियंस और नेगेटिव इमोशन को ख़त्म करना होगा। ट्यूनिंग इनटू न्यू पोटेंशियल इन द क्वांटम। आमतौर पर क्वांटम फील्ड को एक इनविजिबल फील्ड ऑफ एनर्जी के रूप में देखा जाता है, और ऐसा माना जाता है कि जो भी इंफॉर्मेशन मौजूद है वो टाइम और स्पेस के बदले है। ये कोई फिजिकल एरिया नहीं है जिसे आप देख सके या छू सके। बहुत सारे साइंटिस्ट क्वांटम फील्ड को समझने की और इसके बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। इस बुक के ऑथर डॉक्टर डिस्पेंजा का कहना है, क्वांटम फील्ड एक फ्रीक्वेंसी है या एनर्जी की इनफाइनाइट फील्ड है, जहाँ हर फ्रीक्वेंसी में कोई ना कोई इंफॉर्मेशन छुपी होती है, और यहाँ एक बहुत बड़ी पावर है जिसका इस्तेमाल हम आर्ट में कर सकते हैं या किसी नई चीज को क्रिएट करने के लिए कर सकते हैं। हमारे चारों तरफ भी इसी तरह की एक इनविजिबल एनर्जी है, लेकिन इसके बारे में हमारे पास ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है। लेकिन जो हमारे अंदर इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक एनर्जी है, अगर हम उसका सही यूज कर सके तो हम क्या कुछ नहीं कर सकते। बहुत सारी साइंटिफिक एविडेंस है जो ये बताती है कि हमारे अंदर अनलिमिटेड सोर्स ऑफ एनर्जी है, जो क्वांटम फील्ड की तरह टाइम और स्पेस से बाहर है। अगर हम इस एनर्जी को जगाना चाहते हैं और इससे जुड़ना चाहते हैं तो हमें अपने कॉन्शियसनेस को जगाना होगा और इसी के साथ कनेक्ट होना पड़ेगा। और जब हम अपने कॉन्शियसनेस के साथ कनेक्ट हो जाएंगे तो हम अपने दिमाग के अलग अलग पार्ट का इस्तेमाल नहीं बल्कि सारे पार्ट का इस्तेमाल एक साथ अपने दिमाग में कर पाते हैं। ब्लेसिंग ऑफ द एनर्जी सेंटर्स। ऑथर डॉक्टर डिस्पेंजा कहते हैं कि हमारी बॉडी में 7 एनर्जी सेंटर होते हैं, और हर एनर्जी सेंटर का अपना खुद का दिमाग होता है, जिन्हें मनी ब्रेन भी कहा जाता है। इन एनर्जी सेंटर के वजह से ही हम क्वांटम फील्ड या कॉन्शियसनेस के साथ कनेक्ट हो पाते हैं। सेंटर एनर्जी से जुड़ने के लिए आसान तरीका है मेडिटेशन। पहले 3 एनर्जी सेंटर हमारे सर्वाइवल के लिए होते हैं, जैसे कि रिप्रोडक्शन, डाइजेशन और एक्सक्रीशन। जब हम चौथे एनर्जी सेंटर तक पहुंचते हैं यानी कि हार्ट तक, तो हम सेल्फिश से सेल्फलेस बन जाते हैं। यही चौथा सेंटर ही आखिरी 3 सेंटर और पहले 3 सेंटर को आपस में जोड़ता है। और आखिरी 3 सेंटर है थायराइड ग्लैंड, पीनाइल ग्लैंड और पिट्यूटरी ग्लैंड। थायराइड ग्लैंड हमारे मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है, पीनाइल ग्लैंड हमारे यूनिवर्स से कनेक्ट होता है, और पिट्यूटरी ग्लैंड हमें कॉन्शियसनेस से कनेक्ट करता है। हर सेंटर एनर्जी की अपनी फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ होती है। जब हम पास्ट के किसी भी बुरे एक्सपीरियंस के बारे में सोचते हैं तो हमारी क्रिएटिविटी पहले ही 3 एनर्जी सेंटर में फंस जाती है। इसलिए सबसे पहले हमें इन 3 एनर्जी सेंटर से सारे बुरे थॉट्स और इमोशन खत्म करने होंगे, और अगर हम ऐसा ना कर पाए तो हमारी एनर्जी इन पहले ही 3 एनर्जी सेंटर में फंसी रहेगी। इसलिए हमें पहले 3 एनर्जी सेंटर को साफ करना होगा, तभी हम क्वांटम फील्ड तक पहुंच सकते हैं। रिकंडीशनिंग द बॉडी टू ए न्यू माइंड। ऑथर हमें एक ब्रीथिंग टेक्निक के बारे में बताते हैं। सबसे पहले हमें अपने बॉडी के चारों तरफ मौजूद इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक फील्ड के बारे में जानना होगा। हमारी बॉडी एक मैग्नेट की तरह है। जब हमारी बॉडी हेल्दी होती है तो मैग्नेट की तरह ही हमारी बॉडी एनर्जी पैदा करती है। ब्रीदिंग एक ऐसा जरिया है जिसकी मदद से एनर्जी फ्लो बेहतर होती है। इस ब्रीदिंग प्रोसेस के लिए सबसे पहले गहरी सांस लें और कुछ देर तक रोक के रखें, फिर धीरे धीरे बाहर छोड़िए।
بار بار ایسا کرنے سے باڈی کے پہلے 3 انرجی سینٹر میں جو انرجی پھنسی تھی وہ مائنڈ تک پہنچ جاتی ہے۔ اس پروسیس کا دوسرا پارٹ ہے اپنی فیلنگ اور ایموشن کو بہتر کرنا۔ اس پروسیس کی وجہ سے ہم اپنے اندر موجود انرجی کی فریکوینسی انکریز کر سکتے ہیں۔ ہم اکثر اپنے ایموشن کے بیس پر ایکشن لیتے ہیں، اسی لیے ہمیں نیگیٹو ایموشن کو چھوڑ کر پازیٹیو ایموشن اپنانے چاہیے، جس سے ہماری باڈی میں انرجی فلو بہتر ہوتی ہے۔ ہمارا مائنڈ ہمیں ایموشنلی، فزیکلی اور اسپریچولی کنٹرول کرتا ہے، اور ہارٹ ہمارے باڈی کا مین اور چوتھا انرجی سینٹر ہے۔ آپ یہ پہلے بھی جان چکے ہیں کہ ہارٹ نیچے کے 3 سینٹر انرجی اور اوپر کے 3 انرجی سینٹر کو آپس میں جوڑتا ہے۔ نیچے کے 3 انرجی سینٹر ہمارے سروائیول کے لیے ہے اور اکثر ہماری انرجی انہی میں پھنسی رہتی ہے، اور اوپر کے 3 انرجی سینٹر ہمیں کوانٹم سے جڑنے میں مدد کرتے ہیں۔ اسی لیے اگر ہم چوتھے انرجی سینٹر پر دھیان نہیں دیں گے، مطلب ہارٹ پر، تو ہم کبھی بھی اپنی انرجی کو اوپر کے 3 انرجی سینٹر پارٹ تک نہیں لے جا سکتے۔ اسی لیے ہارٹ پر دھیان دینا ضروری ہے، جس کے لیے آپ کو فیئر، سٹریس اور اینگر ایموشن کو چھوڑ کر جوائے، لو اور گریٹیٹیوڈ ایموشن کو اپنانا ہوگا۔ ڈاکٹر ڈسپینزا کہتے ہیں کہ دن میں ہمیں ایک بار 10 منٹ تک میڈیٹیشن کرنی چاہیے، جس کے دوران ہمارا دھیان ہماری بریدنگ پر ہونی چاہیے، اور ساتھ ہی ہمیں اپنے من میں ہائی فریکوینسی والے ایموشن کے بارے میں سوچنا ہوگا۔ ڈاکٹر ڈسپینزا ہمیں میڈیٹیشن کے ساتھ ساتھ 2 ویژولائزیشن پروسیس ٹیکنیک پریکٹس کرنے کو کہتے ہیں۔ پہلا پروسیس ہمیں ٹرانس جیسے سٹیٹ میں لے جاتا ہے۔ دوسرا پروسیس ہمارے دماغ میں اپنی من چاہی لائف کی انفارمیشن ڈالنے میں مدد کرتی ہے۔ ڈاکٹر ڈسپینزا اور ان کی ٹیم نے کلائڈوسکوپ ویڈیو ڈیولپ کیا ہے، جس کی مدد سے وہ اپنے سیمینار میں لوگوں کو ٹرانس جیسی سٹیٹ میں لے جاتا تھا اور انہیں مدد کرتے تھے ان کی من چاہی لائف ڈیزائن کرنے میں۔ آتھر کہتے ہیں کہ اگر آپ چاہو آپ بھی اپنے مطابق اپنی لائف ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ میڈیٹیشن میں جب ہم ٹرانس جیسی سٹیٹ میں پہنچ جاتے ہیں، تب ہمارا انالیٹیکل مائنڈ شانت ہو جاتا ہے اور ہم اپنے تھاٹس کو اپنے سب کانشیس مائنڈ تک پہنچاتے ہیں۔ جب ہم اپنے تھاٹس اپنے سب کانشیس مائنڈ تک پہنچاتے ہیں، تب ہمیں مائنڈ مووی ٹیکنیک کا استعمال کرنا ہے۔ مائنڈ مووی ٹیکنیک میں آپ کو اپنی لائف ایک مووی کی طرح دیکھنا ہے اور اسے آرگنائز کرنا ہے۔ آپ کو ہر وہ چیز فیل کرنی ہے اور اسے دیکھنا ہے جو آپ اپنے فیوچر میں چاہتے ہیں۔ واکنگ میڈیٹیشن۔ واکنگ میڈیٹیشن کا مطلب ہے کہ آپ کو اس انسان کی طرح چلنا ہے جو آپ بن رہے ہیں یا جو آپ بننا چاہتے ہیں۔ اس میڈیٹیشن کو کرنے کے لیے سب سے پہلے اپنے آنکھیں بند کریں، پھر اپنی بریدنگ پر دھیان دیں اور دل کی دھڑکن کو محسوس کریں۔ یہ میڈیٹیشن آپ کو بیٹھ کر نہیں بلکہ کھڑا ہو کر کرنا ہے۔ اس کے بعد اپنے من میں پازیٹیو ایموشن کے بارے میں سوچیں۔ تھوڑی دیر بعد اپنی آنکھیں کھولیں اور دھیرے دھیرے چلنے کی کوشش کریں اس انسان کی طرح جس طرح آپ بننا چاہتے ہیں یا جو آپ بن رہے ہیں۔ اسپیس، ٹائم اینڈ ٹائم اسپیس۔ ہماری اس یونیورس میں ان لمیٹڈ اسپیس ہے۔ عام طور پر لوگ مانتے ہیں کہ یونیورس خالی ہے، لیکن ڈاکٹر ڈسپینزا کا کہنا ہے کہ یہ خالی نہیں ہے، بلکہ اس میں بہت ساری انرجی اور انفینائٹ پاسبلٹیز ہے۔ اگر ہم اس کی انرجی اور پاسبلٹیز کو ایکسس کر پائے تو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں، پر اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم پہلے 3 انرجی سینٹر سے اوپر آنے کی کوشش کریں، تبھی ہماری انرجی یونیورس سے کنیکٹ ہو سکتی ہے۔ دا پینیل گلینڈ۔ پینیل گلینڈ کو لوگ عام طور پر تیسری آنکھ بھی کہتے ہیں۔ یہ یونیورس کے انفینائٹ انرجی کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتی ہے۔ ہمارے کانشیسنس کے 4 پارٹ ہوتے ہیں، جس میں سے 3 پارٹس کے بارے میں ہمیں جانکاری ہے۔ پہلا ہے واکفulness، دوسرا ہے سلیپنگ اور تیسرا ہے ڈریمنگ۔ چوتھے پارٹ کو مومنٹس کہتے ہیں، اس کے بارے میں ہمارے پاس کوئی جانکاری نہیں ہے۔ اصل میں اس بک کا مقصد ہے ہمیں کانشیسنس تک پہنچانا۔ جب ہم جاگ رہے ہوتے ہیں تب پینیل گلینڈ ہماری باڈی میں سیروٹونین نام کا کیمیکل پروڈیوس کرتا ہے جو ہمیں جاگے رہنے میں مدد کرتا ہے۔ ایسے ہی سونے کے سمے یہ ہماری باڈی میں میلاٹونین نام کا کیمیکل ریلیز کرتا ہے جو ہمیں سونے میں مدد کرتا ہے۔ پینیل گلینڈ ہماری باڈی میں ایک انٹینا کی طرح کام کرتا ہے جس سے ہم انفینائٹ سورس آف انرجی سے کنیکٹ ہو پاتے ہیں، اور اس سے ایسی پاور پیدا ہوتی ہے جس سے ہماری فزیکل ورلڈ کی باہر کی انفارمیشن ریسیو ہوتی ہے۔ تھینک یو دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کیونکہ آپ کو اس چینل پر ایسی ہی نالجبل ویڈیوز ملتی رہتی ہے۔